अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरी सोशल मीडिया फैमिली, मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आप भी ठीक होंगे इंशाअल्लाह। तो आज की वीडियो भी ज़कात से रिलेटेड होगी। ज़कात के फ़ज़ाइल व मसाइल में तो चंद टॉपिक कवर करूँगी इंशाअल्लाह। ये पार्ट 2 है। इससे पहले भी एक पार्ट में कवर कर चुकी हूँ जिसमें मैंने ज़कात के बारे में चंद बातें आपके सामने पेश की हूँ। अगर आपको चेकआउट करना होगा तो आप मेरे यूट्यूब की आईडी और फेसबुक की आईडी पर चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए बिना ताख़ीर के मैं वीडियो शुरू करूं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। तो आज मैं सबसे पहले जो बताऊंगी, ज़कात निसाब, ज़कात में निसाब की मिक़दार कितनी होती है। तो चलिए, ज़कात इस माल में वाजिब होती है जो निसाब की मिक़दार को पहुँच गया हो और उस पर 1 साल मुकम्मल गुज़र चुका हो। तो चांदी के बारे में लोग सवाल करते हैं कि चांदी का निसाब क्या है। तो चांदी का निसाब है कि 595 ग्राम है। अगर चांदी उससे कम हो तो उस पर ज़कात नहीं है, अगर उतनी है तो ज़कात वाजिब होगी। और ऐसे ही सोने का निसाब क्या है। तो सोना भी 85 ग्राम है। अगर सोना इससे कम हो तो उस पर ज़कात नहीं वाजिब होगी। सोना और चांदी दोनों जब निसाब को पहुंच जाएं और 1 साल गुज़र जाए, 2.5% के हिसाब से इसमें ज़कात निकाली जाएगी। सोना और चांदी ज़ेवर की शक्ल में हो या बर्तन की शक्ल में हो या ईंट और बिस्किट की शक्ल में हो, सब में 2.5% के हिसाब से ज़कात वाजिब होगी। एक वजाहत है, लोग अक्सर पूछते रहते हैं कि हमारे पास सोना और चांदी दोनों का ज़ेवर है लेकिन दोनों निसाब से कम है, तो क्या दोनों को मिलाकर ज़कात निकाल सकते हैं। इसका जवाब ये है कि अगर निसाब से कम है तो किसी में ज़कात नहीं वाजिब होगी, इसलिए कि दोनों की जिन्स अलग अलग हैं। तो इस चीज़ को बगौर उससे समझिएगा कि अगर दोनों निसाब को नहीं पहुंच रहे हैं तो दोनों में ज़कात नहीं है, क्योंकि दोनों की जिन्स जो होती हैं वो अलग होती हैं। एक जिन्स को दूसरी जिन्स के साथ नहीं मिलाएंगे। जैसे ऊंट और गाय की जिन्स अलग अलग है तो दोनों का निसाब भी अलग अलग है, इसलिए एक दूसरे के साथ मिलाकर निसाब नहीं पूरा करेंगे। इसी तरह सोने को चांदी या चांदी को सोने के साथ मिलाकर निसाब नहीं पूरा करेंगे। हर एक का निसाब अलग है। जब वो पूरा होगा तो ज़कात निकालेंगे, नहीं तो नहीं निकालेंगे। हाँ, तो बख़ैर ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको बताऊंगी रुपए की ज़कात। असर हाजिर में कागज़ी नोटों की हैसियत सोने और चांदी की है। इन्हीं नोटों के ज़रिए चीज़ों की कीमतें तय होती हैं, आप सबको पता है। उजरतों और तनख्वाहों की अदायगी भी कागज़ी नोटों ही के ज़रिए होती है। चूँकि ये नोट सोने और चांदी का बदल हैं, इसलिए जैसे सोने और चांदी में ज़कात वाजिब होती है, उसी तरह कागज़ी नोटों में भी ज़कात वाजिब होगी। लिहाजा अगर किसी के पास इतना रुपया मौजूद हो, जैसे कि 595 ग्राम चांदी की कीमत को पहुंच जाता हो और उस पर 1 साल गुज़र चुका हो, तो उसमें 2.5% के हिसाब से ज़कात वाजिब होगी। और अगर इससे कम रुपया हो तो उस पर 1 साल ना गुज़रा हो तो इसमें ज़कात वाजिब नहीं होगी। ज़रई पैदावार की ज़कात, तो इससे भी बहुत लोग इसके बारे में भी पूछते हैं। तो अल्लाह ताला का इरशाद है सूरह इनाम में, वआतु हक़्क़हु यौमा हसादिही, और उसके काटने के दिन उसका हक़ अदा कर दो। तर्जुमा है, मुफस्सिरीन कहते हैं कि आयत करीमा में हक़ से मुराद ज़कात मफरूज़ा है। लिहाजा आयत करीमा से ये साबित हुआ कि ज़रई पैदावार में ज़कात वाजिब है, लेकिन इसमें साल की शर्त नहीं है। खेती का तैयार होना, इसका काटना होल के कायम मकाम है। फसल जिस वक्त तैयार होगी उसी वक्त इसकी ज़कात निकाली जाएगी। अगर साल में 2 या 3 फसल तैयार होगी तो हर फसल में ज़कात निकाली जाएगी। मसलन गेहूं की फसल तैयार हुई तो इसकी ज़कात निकालेंगे। फिर इसी तरह साल के बाद धान की फसल तैयार हुई तो धान की भी ज़कात निकालेंगे। ज़रई पैदावार का निसाब 5 वस्क से जो 7.5 कुंटल के बराबर है। चूँकि ज़मीनें 2 तरह की होती हैं, कुछ ऐसी होती हैं जो तराई की या बारानी होती हैं। ऐसी ज़मीनों को सींचने के लिए पानी नहीं देना पड़ता।
فصل زمین کی تری یا بارش سے تیار ہو جاتی ہے، ایسی زمین کی پیداوار میں عشر واجب ہے، یعنی مثلاً اگر 10 من پیداوار ہوئی تو اس میں 1 من زکوٰۃ واجب ہوگی۔ اور بعض زمینیں ایسی ہوتی ہیں جن میں فصل تیار کرنے کے لیے کاشتکار کو محنت کرنی پڑتی ہے، پانی دینا پڑتا ہے، ایسی زمین کی پیداوار میں نصف عشر واجب ہے، یعنی کہ 20 من میں 1 من۔ بارانی زمین ہو یا سینچائی کی زمین ہو، دونوں کا نصاب ایک ہے، یعنی 5 وسق یعنی 750 کلو گرام یا اس سے زیادہ پیداوار ہوگی تو اس میں زکوٰۃ واجب ہوگی، اور اس سے کم پیداوار ہوگی تو زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی۔ لیکن فرق اس میں یہ ہے کہ زمین اگر بارانی ہے تو زکوٰۃ 10% کے حساب سے نکالیں گے، اگر سینچائی والی زمین ہے تو 5% کے حساب سے نکالیں گے۔ کچا مال یعنی سبزی ہو یا پھل ہو تو اس میں زرعی زکوٰۃ نہیں واجب ہوگی، بلکہ سال پورا ہونے کے بعد اس کی آمدنی پر تجارتی زکوٰۃ واجب ہوگی، یعنی اگر آمدنی کا نصاب پورا ہے تو 2.5% کے حساب سے زکوٰۃ نکالی جائے گی۔ زکوٰۃ کے وجوب کا بیان قرآن پاک میں جملاً آیا ہے، اس کی تفصیل ہمیں احادیث نبوی سے معلوم ہوتی ہے، مثلاً یہ کہ زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے، اس کے شرائط کیا ہے، کس مال میں کتنی نکالی جائے گی وغیرہ وغیرہ۔ لیکن زکوٰۃ کہاں خرچ کی جائے گی، اس کے مستحقین کون ہیں، اس کو اللہ تعالیٰ نے کسی کی ثواب دید پر نہیں چھوڑا، چنانچہ سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے مصارف زکوٰۃ کو بیان فرما دیا ہے اور ارشاد کیا ہے، بے شک صدقات یعنی زکوٰۃ صرف فقیروں اور مسکینوں کا حق ہے، اور وہ لوگ جو زکوٰۃ کے شعبہ میں کام کرتے ہیں ان کا حق، اور جن کے دلوں پر چانا ہے اور غلام آزاد کرنے اور قرض داروں کا قرض ادا کرنے میں اور اللہ کی راہ میں اور مسافروں کی مدد میں، یہ اللہ کا وعدہ، اللہ قاعدہ کردہ فریضہ ہے، اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے۔ آیت کریمہ میں زکوٰۃ کے مصارف کا بیان لفظ انما سے شروع کیا گیا ہے، اور عربی قاعدے کے مطابق انما حصر کے لیے آتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ زکوٰۃ کی رقم انہیں 8 جگہوں پر خرچ کی جا سکتی ہے، ان کے علاوہ کسی اور کو نہیں دیا جا سکتا۔ یہ ایک علمی مسئلہ ہے، اور اس مسئلے میں علماء کرام نے تفصیلی بحثیں کی ہیں، ہم صرف ایک بات کی طرف اشارہ کرنا چاہیں گے۔ آیت کریمہ میں اکثر علماء نے فی سبیل اللہ میں جہاد مراد لیا ہے، اور جن لوگوں نے وسعت دی ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ جہاد کا مقصد اعلیٰ کلمت اللہ ہے، لہٰذا ایسے دینی دعوتی مراکز، مدارس اور جمعیات جن کا مقاصد صرف خالص اللہ کے کلمے کو بلند کرنا ہے، وہ بھی فی سبیل اللہ کے مفہوم میں داخل ہیں، لہٰذا ایسے مراکز پر بھی زکوٰۃ کی رقم خرچ کی جا سکتی ہے۔ لیکن فی سبیل اللہ کے مفہوم کو اتنا عام کرنا کہ مسجد، مدرسہ، ندی، نالا، سڑک اور پل کی تعمیر سب اس کے عموم میں داخل ہو جائیں، محل نظر ہے، اس لیے کہ اس کا مفہوم اگر اتنا ہی عام تھا تو صرف یہی ایک مصرف بتا دینا کافی تھا، باقی 7 کو گنانے کی ضرورت ہی کیا تھی، اس لیے کہ باقی 7 بھی کار خیر ہیں اور فی سبیل اللہ کے عموم میں داخل ہیں۔ تو آج کا جو ہے ویڈیو میں اتنی ہی لمبی کروں گی، زیادہ لمبی نہیں کروں گی، اور میں اگلی ویڈیو میں اسی سے ریلیٹڈ آگے کا ٹاپک کور کروں گی کہ اگر غیر مستحق کو دے دیا تو اس کا کیا حکم ہے اور کن لوگوں کو دینا چاہیے۔ امید کرتی ہوں کہ زکوٰۃ سے ریلیٹڈ اگر آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوگا یا آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی ہوگی تو آپ کو اس ویڈیو کے ذریعے وہ چیزیں واضح اور کلیئر ہو گئی ہوں گی۔ اب آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں اور ہمارے معاشرے کی اصلاح فرمائے اور کتاب و سنت کے شاہراہ پر چلنے کی توفیق بخشے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ آپ کو کوئی اگر آپ کا سوال ہو تو آپ وہ بھی مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں، انشاءاللہ میں جواب آپ کا دے دوں گی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔